बच्ची की हलाकत को बगैर किसी तस्दीक और पोस्टमार्टम रिपोर्ट के तिबई मौत करार दिया है, जबकि DIG के मुताबिक कोई इंक्वायरी कमेटी भी तश्कील नहीं दी गई, सिर्फ वालिदैन के बयान काफ़ी हैं। मज़ीद तफसीलात भी इस हवाले से आपको देंगे। अभी तक के इत्तलात, एबटाबाद में सूबाई वज़ीर मुश्ताक गनी के भाई की घरेलू मुलाजमा मिसबा की हलाकत का मामला उलझ गया है। पुलिस ने बच्ची की हलाकत को बगैर किसी तस्दीक और पोस्टमार्टम रिपोर्ट के तिबई करार दे दिया। एबटाबाद में सूबाई वजीर मुश्ताक गनी के भाई की घरेलू मुलाजिमा मिसबाह की हलाकत का मामला उलझ गया। पुलिस ने बच्ची की हलाकत को बगैर किसी तस्दीक और पोस्टमार्टम रिपोर्ट के तबई मौत करार दे दिया। पुलिस के मुताबिक अहले खाना का कहना है कि मिसबाह को सांस की खानदानी बीमारी थी। 2 दिन कबल मिसबाह की वालिदा ने बयान दिया था कि उनकी बेटी 1500 रुपए पर शुएब गनी के घर मुलाजिमत करती है और इसको कोई बीमारी नहीं थी। गुज़श्ता रोज पुलिस ऑफिसर्स ने मिसबाह के घर जाकर अहले खाना के बयान लिए थे। DIG के मुताबिक कोई इंक्वायरी कमेटी तश्कील नहीं दी गई, सिर्फ वालिदैन के बयान काफी हैं, जबकि दूसरी जानिब मुश्ताक गनी के खानदान से पुलिस ने कोई बयान नहीं लिए। साबिक जिले नाजिम सरदार शेर बहादुर ने केस की शफाफ तहकीकात का मुतालबा किया है। यह गनी खानदान के घर तीसरी पुरअसरार हलाकत है। गुज़श्ता साल गनी खानदान के घर एक लड़के की फंदा लगी लाश मिली थी, जिसको खुदकुशी करार दिया गया। कुछ अरसे बाद इस लड़के की बहन की भी हलाकत हो चुकी है। एबटाबाद में सूबाई वजीर मुश्ताक गनी के भाई की घरेलू मुलाजमा मिसबा की हलाकत ने नया रुख इख्तियार कर लिया है। पुलिस बच्ची की हलाकत को बगैर किसी तस्दीक और पोस्टमार्टम रिपोर्ट के तबई मौत करार दे रही है। DIG के मुताबिक कोई इंक्वायरी कमेटी भी तश्कील नहीं दी गई, सिर्फ वालिदैन के बयानात काफ़ी हैं। इसी हवाले से हम मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे हारून तनोली से। हारून, बताइएगा अब तक क्या पता चल सका है? कल IG खैबर पख्तूनख्वा ने इस खबर पर एक्शन लिया था, जिसके बाद ये खबर जो है नशर हुई थी। उस एक्शन लेने के बाद उन्होंने कहा था कि DIG एक कमेटी तश्कील दें और मुझे इंक्वायरी रिपोर्ट इसकी भेजें, इस केस की शफाफ इंक्वायरी की जाए। जिसके हवाले से हमारा जब रब्ता हुआ DIG हज़ारा से, तो उन्होंने कोई इंक्वायरी टीम जो है तश्कील नहीं दी या कोई ऐसा सिलसिला नहीं किया जिससे ये पता चल सके। उन्होंने कहा जी ये वालिदैन उनके बयान जो है वो काफ़ी हैं, उस मिसबा के वालिद और वालदा के बयान ही काफ़ी हैं, जबकि इस केस के हवाले से कोई पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है पोस्टमार्टम भी नहीं किया गया है और इस केस को दबाया जा रहा है, जिसमें डॉक्टरों के मुताबिक और वालिदैन के मुताबिक पीछे जो पहले 2 दिन पहले वालदा का बयान है कि हमारी बच्ची 1500 रुपए पर मुलाजमा थी और बच्ची को कोई बीमारी भी नहीं थी। अब जबकि तफ्तीशी SHO जिन्होंने तफ्तीश की है और तफ्तीश की वीडियो भी बनाई है जो मंजर आम पर आ चुकी है, उसमें ये कहा जा रहा है कि बच्ची को सांस की बीमारी थी, इससे पहले भी एक बच्चे को सांस की बीमारी थी। ये तभी साबित हो सकता है जिस वक्त इस बच्ची की पोस्टमार्टम रिपोर्ट मंजर आम पर आएगी, तो उसके बाद ही पता चल सकेगा कि आया बच्ची को सांस की बीमारी। अच्छा हारून, ये बताइएगा कि मकतूला मिसबा के वालिदैन ने अपने बयान में क्या कहा है? क्या उन्हें उस शख्स के घर में तशद्दुद का निशाना बनाया गया उनके ख्याल में उनकी बेटी को, जिसके नतीजे में ये हलाकत हुई? नहीं जी, तशद्दुद के हवाले से नहीं हुई है, तशद्दुद नहीं किया गया। उनके वालिदैन के मुताबिक जो पहले 2 दिन पहले स्टेटमेंट उनके वालिदैन ने दी थी कि हमारी बच्ची 1500 रुपए पर मुलाजम थी उनके यहाँ, और दूसरा बच्ची को कोई बीमारी भी नहीं थी, किसी किस्म की कोई मर्ज या बीमारी उसको लाहक नहीं थी। जबकि कल जो तफ्तीशी टीम जो गई थी, SHO जो गए थे, उन्होंने वक्त उनसे इंक्वायरी की तो वालिदैन ने कहा कि बच्ची को सांस की बीमारी है। सांस की बीमारी हारून, इसका मतलब ये हुआ कि मिसबा के वालिदैन अपना बयान तब्दील कर रहे हैं? जी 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 बिल्कुल, ये बात हकीकत है कि मिसबा के वालिदैन के ऊपर प्रेशर है और दबाव है, जिसकी वजह से वो अपनी स्टेटमेंट तब्दील कर रहे हैं। क्यों है हारून? जी, असल में सबसे बड़ी बात यह है कि ये बाअसर लोग हैं, बाअसर अफराद हैं। आप पहले भी बता चुका हूँ कि इससे पहले 3 जो हैं वो इस समय 3 मर्डर हो जाएंगे ऐसे जो गुमनाम हैं, जो खामोश रह जाएंगे। उसमें दूसरा आपको एक आम बात मैं बताऊं कि चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड अमेंडमेंट वेलफेयर एक्ट मई 2016 को असेंबली में पास हुआ था, जिसमें कुछ तरामीम की गई थी, बच्चों के हवाले से तरामीम थी, जिसमें कि उनके ऊपर तशद्दुद नहीं किया जाएगा, उनको एजुकेशन दी जाएगी, उनके बुनियादी हुकूक का ख्याल रखा जाएगा। उस हवाले से इस एक्ट के अंदर सारी चीजें मौजूद हैं। सबसे पहली बात तो ये आ जाती है कि एक तरफ देखें सूबाई वजीर हायर एजुकेशन और दूसरी तरफ एक ऐसी बच्ची जिसे तालीम की जरूरत है, इन्हीं के भाई के घर में वो मुलाजमत करती है। आया ये दौरा मेयार सूबाई हुकूमत का भी ये लगता है
ایک بااثر منسٹر ہونے کے باوجود، ایجوکیشن منسٹر ہونے کے باوجود ایسا کام کرنا اور بچی کو تعلیم کے اچھا بجائے ہارون، یہ ملازمت بتائیے گا کہ مقتولہ مصباح کی جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے وہ کیا آ گئی ہے؟ جی پوسٹ مارٹم اس کا سرے سے ہوا ہی نہیں ہے. یہ تو زبانی کلامی جتنا بھی ہے یہ سارا زبانی کی ہے. یہ تو آئر اینڈ فائر والی بات ہے. اس میں آئی جی خیبر پختونخوا نے کل ایک اسٹرکٹ ایکشن لیا تھا، جی کو کہا تھا کہ آپ ایک فوری انکوائری کمیٹی تشکیل دیں جو اس کیس کے حوالے سے فری اینڈ فیئر انکوائری. اچھا ہارون، یہ بھی بتائیے گا کہ مصباح کے والدین کا جو ابتدائی بیان تھا جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہماری بیٹی کو کوئی بیماری نہیں ہے، اس بیان کے وقت کیا مصباح کے والدین نے ایسا کوئی شبہ ظاہر کیا تھا کہ ان کی جو بیٹی کی موت ہے وہ طبعی نہیں ہے؟ جی اس میں یہ چیزیں حیا ہو رہی تھی ان کی ان باتوں سے، کیونکہ اس وقت وہ کہہ رہے تھے کہ ہم بڑے غریب لوگ ہیں، ہم کسی سے کیس نہیں کر سکتے. عدالت کے حوالے سے جب انہوں نے کہا کہ آپ کو عدالت انصاف دے گی، انہوں نے کہا جی عدالتیں کیا چیز ہوتی ہیں. دوسرا جس وقت پولیس کا نام لیا تو انہوں نے کہا جی پولیس ہم غریب لوگ ہیں جی، ہم کیا کریں جی، ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں. اور دوسری سب سے مین جو وجہ یہ ہے کہ انتہائی غریب اور کم پرستی کی زندگی گزار رہا ہے یہ خاندان. بہت بہت شکریہ ہارون دنولی، اپڈیٹ کر رہے تھے ایبٹ آباد سے. بیٹیاں کہیں بھی محفوظ نہیں. مردان میں 8 سالہ بچی کے ساتھ مبینہ زیادتی کے ملزم کو گرفتار کر لیا گیا. مردان میں جنسی درندگی کا یہ دوسرا واقعہ گزشتہ روز پیش آیا. ادھر کوئٹہ میں معذور لڑکی کو زیادتی کے بعد قتل کرنے والا اس کا قریبی رشتہ دار نکلا. ملزم نے ابتدائی تفتیش میں اعتراف جرم بھی کر لیا ہے. مردان میں کم سن بچی کے ساتھ زیادتی کا ایک اور دل خراش واقعہ. نواحی علاقے خرکئی میں تیسری جماعت کی طالبہ سے شیطانی کھیل کھیلنے والے درندہ صفت ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا. متاثرہ بچی کو اسپتال داخل کر دیا گیا. اسپتال ذرائع کا کہنا ہے کہ بچی کی میڈیکل رپورٹ میں زیادتی ثابت ہو گئی ہے. کوئٹہ کے علاقے کلی اسماعیل میں معذور لڑکی کو زیادتی کے بعد قتل کرنے والا ملزم بھی پکڑا گیا. پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ ملزم لڑکی کا قریبی رشتہ دار ہے. ملزم کے خون کے نمونے اور دیگر شواہد فرانسک لیب بھجوائے جائیں گے. ادھر کوہاٹ میں رشتے سے انکار پر میڈیکل کی طالبہ آسما پر فائرنگ کرنے والے کی شناخت مکمل ہو گئی ہے. پولیس کے مطابق مجاہد آفریدی نامی ملزم کا تعلق تحریک انصاف کوہاٹ کے صدر کا قریبی رشتہ دار ہے. مقتولہ آسما کے والد غلام دستگیر نے اس حوالے سے کہا کہ ملزم مجاہد پہلے سے شادی شدہ ہے اور کوہاٹ پولیس اب تک ملزم کو گرفتار نہیں کر پائی. عام پیش رفت سے آپ کو اپڈیٹ کریں جہاں پر ملزم مجاہد آفریدی تحریک انصاف کوہاٹ کا صدر ہے. یہاں انکشاف بھی سامنے آیا ہے. بات کریں گے اپنے نمائندے عابد حسین سے. عابد بتائیے گا اس کیس سے متعلق. عابد حسین اگر آپ سن پا رہے ہیں تو بتائیے گا کیا تفصیل ہے اس بارے میں. آسما نامی لڑکی ہے جو چھٹیاں گزارنے کے لیے ایبٹ آباد میڈیکل کالج میں زیر تعلیم تھی اور یہ یہاں کوہاٹ آئی ہے. اور اسی اثناء میں جو مبینہ قاتل ہے جس کا نام جو ہے مجاہد آفریدی بتایا جا رہا ہے پولیس کے مطابق، اس نے یہ لڑکی جو ہے یہ اپنی بھابھی کے ساتھ کسی یہاں جا رہی تھی تو وہاں پہ اس لڑکے نے فائرنگ کر کے اس کو 3 فائر کر کے اس کو قتل کر دیا گیا. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس سے پہلے اس لڑکے نے اس آسما کے گھر پہ رشتہ بھیجا تھا جس کی وجہ سے انکار ہوا ہے اور انکار کے بعد یہ لڑکے نے یہ کارروائی کی ہے اور تاحال یہ لڑکا جو ہے ابھی تک مفرور ہے. جی لڑکا تاحال مفرور ہے. بہت شکریہ عابد، آپ نے اس بارے میں اپڈیٹ کیا. آپ کو بتائیں کہ کوہاٹ پولیس اب تک ملزم کو گرفتار کرنے میں ناکام ٹھہری ہے اور میڈیکل کی طالبہ آسما کے قاتل کی شناخت تو مکمل ہو گئی لیکن تاحال کوئی گرفتاری سامنے نہیں آئی. ادھر قصور کی ایمان فاطمہ کیس میں جعلی پولیس مقابلے میں بے قصور مارے گئے مدثر کے والدین انصاف کے متلاشی ہیں. نیو نیوز کی جانب سے متاثرہ خاندان کی آواز اٹھانے پر جے آر ٹی نے بیانات میں تضاد پر 6 پولیس اہلکاروں کو تو گرفتار کرا دیا لیکن اب تک مقدمہ درج نہیں ہوا. مدثر کی ہلاکت اور خاندان کے 5 افراد کو غیر قانونی حراست میں رکھے جانے کے خلاف انصاف لیتے دکھیاری ماں بھی قصور گئی ہے لیکن تھانے والوں نے مقدمہ درج کیا. نہ ہی ڈی پی او قصور نے فریاد سنی. آر پی او نے بھی ملنے سے انکار کر دیا. آپ کو بتائیں کہ عام کیس سے متعلق مقتول مدثر کی ماں کی فریاد سننے کو کوئی تیار نہیں ہے اور اس وقت ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں مقتول مدثر کے وکیل علی احمد ڈوگر. علی احمد بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا اس کیس سے متعلق اب کیا حکمت عملی بنائی جائے گی؟ جیسا کہ آپ نے اس میں بتایا، میں سب سے پہلے تو نیو نیوز کا بڑا مشکور ہوں کہ جنہوں نے اس مظلوم مدثر کا جو ہے معاملہ اٹھایا ہے. اور اس میں یہ تھا کہ یہ مقتول کی
والدہ اور اس کے بھائی پہلے SHO کو اپروچ کیا ہے، لیکن انہوں نے مقدمہ درج کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد انہوں نے DPO کو اپروچ کیا تو DPO قصور نے بھی مقدمہ درج کرنے سے انکار کر دیا۔ پھر وہ RPO شیخوپورہ رینج کے پاس گئے ہیں، لیکن انہوں نے ملنے سے انکار کیا اور ڈیلنگ ٹیکٹ استعمال کرتے رہے۔ اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا، تو معاملہ جو ہے کورٹ کے اندر پینڈنگ ہے اور کل کے لیے فکس ہے، اور امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ جتنے بھی کلپریٹس ہیں ان کے خلاف FIR درج ہو جائے گی۔ علی احمد، پولیس کے تعاون نہ کرنے کی وجوہات کیا ہیں آپ کے مطابق؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اپنے پیٹی بھائیوں کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جس طرح آپ نے بتایا ابھی یہ جو 6 اہلکاروں کو طلب کیا ہے، یہ بھی اصل حقائق پہ پردہ ڈالنے کے لیے کیا گیا ہے، کیونکہ جو 6 اہلکار ہیں یہ ہماری جو اپلیکیشن ہے اس کے مطابق نہ یہ ملزم ہے اور نہ ہی انہوں نے کوئی فیک انکاؤنٹر کیا ہے۔ ہماری انفارمیشن کے مطابق جو فیک انکاؤنٹر کرنے میں تھے اس میں سابق DPO علی ناصر رضوی، محمد یونس ڈوگر اور عارف رشید اور اس کے علاوہ جو پولیس اہلکار تھے، ان میں سے کسی بندے کو نہ ہی JIT نے بلایا ہے اور نہ ہی ان کی تحقیقات کی ہیں، اور یہ جن 6 اہلکاروں کو بلایا اس کا اس کے ساتھ کوئی نیکسس نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ علی احمد آپ کے وقت کا۔ ادھر سابق SSP ملی راؤ انوار اب تک اپنے پیٹی بھائیوں کے ہاتھ نہ لگ سکا۔ مفرور SSP راؤ انوار کی تلاش کے لیے پولیس کی تفتیشی ٹیم متحرک ہو چکی ہیں۔ SSP ذوالفقار مہر راؤ انوار کی گرفتاری کے لیے اسلام آباد پہنچ گئے۔ اسلام آباد ایئرپورٹ سے گزشتہ ہفتے راؤ انوار نے بیرون ملک جانے کی ناکام کوشش بھی کی تھی۔ مزید بات کریں گے اپنے نمائندے سعد بن الطاف سے۔ سعد، بتائیے گا اس بارے میں۔ بالکل، SSP راؤ انوار کی تلاش کے لیے ان کے پیٹی بھائی جو ہیں اب متحرک ہو چکے ہیں، اور حساس ادارے کے جو نمائندگان ہیں اور جو پولیس کے لوگ ہیں وہ اب اسلام آباد پہنچ چکے ہیں، اور SSP ذوالفقار مہر بھی پولیس ٹیم کے ہمراہ اسلام آباد پہنچ کے، اور SSP ذوالفقار مہر ہفتے کے رات جو ہے اسلام آباد سے راؤ انوار کی گرفتاری کے لیے جو ہے وہ پہنچے ہیں۔ اور ساتھ سے یہی بتا چلوں گزشتہ ہفتے جو ہے راؤ انوار نے باہر جانے کی ناکام کوشش بھی بے نظیر بھٹو انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے کی تھی، تاہم اب کراچی سے ٹیم جو ہے وہ اسلام آباد پہنچ چکی ہے۔ جی بہت بہت شکریہ سعد بن الطاف آپ کا۔ کراچی میں شارع فیصل پر نوجوان مقصود کی ہلاکت کو 2 ہفتے گزر جانے کے باوجود برسا کو انصاف نہیں مل سکا۔ انصاف تو دور، واقعے کا مقدمہ تک درج نہیں ہوا۔ ابھی تک انصاف ملنا تو دور کی بات ہے، اس واقعے کا مقدمہ تک درج نہیں ہوا۔ کراچی شارع فیصل پر نوجوان مقصود کی ہلاکت، اہل خانہ تاحال انصاف کے منتظر۔ 2 ہفتے گزر جانے کے باوجود مقصود کی ہلاکت کا مقدمہ بھی درج نہیں کیا جا سکا۔ اہل خانہ نے کہا کہ مقصود کو کس کی گولی لگی، تحقیقات کرائی جائیں۔ صوبائی وزیر داخلہ سہیل انور سیال نے کہا کہ معاملے پر تفتیش جاری ہے، قانونی مشاورت کے بعد ہی مقدمہ درج کیا جائے گا۔ پولیس کے مطابق 2 ملزمان زخمی حالت میں اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ ذرائع کے مطابق مقصود کی ہلاکت پر پولیس کمیٹی تشکیل دینے کا بھی امکان ہے۔ رجب علی، نیو نیوز، کراچی۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ تحریک انصاف کی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے غیر ملکی فنڈنگ کیس میں PTI کی درخواست خارج کر دی۔ PTI نے غیر ملکی فنڈنگ کے حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے دائرہ اختیار کو چیلنج کیا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے قرار دیا ہے کہ سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں الیکشن کمیشن کو جانچ پڑتال کا اختیار حاصل ہے۔ الیکشن کمیشن کو غیر ملکی فنڈنگ کی جانچ پڑتال کا مکمل اختیار مل گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے PTI کی درخواست مسترد کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں الیکشن کمیشن کو PTI کی غیر ملکی فنڈنگ کی جانچ پڑتال کا اختیار ہے۔ درخواست غیر مؤثر قرار دیتے ہوئے خارج کی جاتی ہے۔ تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن میں جاری PTI فنڈنگ کیس کی سماعت روکنے کی استدعا کی تھی۔ عدلیہ مخالف تقاریر اور بیانات نواز شریف کے خلاف ایک اور کیس کھلنے کو تیار۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق وزیر اعظم اور ان کی بیٹی مریم نواز کے خلاف درخواست سماعت کے لیے منظور کر لی ہے۔ سماعت اگلے ہفتے تک ہوگی۔ ہم خبر دے رہے ہیں آپ کو اس حوالے سے عدلیہ مخالف تقاریر اور بیانات نواز شریف کے خلاف ایک اور کیس کھلنے کے لیے تیار۔ عدلیہ مخالف تقاریر، ہم اس ججوں کا فیصلہ نہیں مانتے۔ نواز شریف کے خلاف ایک اور کیس لگ گیا۔ کیا اس نااہلی کو آپ مانتے؟
اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق وزیر اعظم اور مریم نواز کے خلاف درخواست سماعت کے لیے منظور کر لی۔ درخواست کی سماعت جسٹس عامر فاروق نے کی۔ مقامی وکیل عدنان اقبال نے اپنی درخواست میں موقف اختیار کیا کہ پاناما فیصلے کے بعد نواز شریف اور مریم نواز عدالتوں کے خلاف نفرت پھیلا رہے ہیں۔ ان کی تقاریر اور بیانات توہین عدالت کے زمرے میں آتے ہیں۔ عدالت ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کرے۔ درخواست میں پیمرا کو بھی فریق بنایا گیا ہے۔ ہم ان ججوں کا فیصلہ نہیں مانتے۔ آمدن سے زائد ساسے بنانے کا الزام اسلام آباد کی احتساب عدالت میں اسحاق ڈار کے خلاف۔ ریفرنس کی سماعت میں استغاثہ کے مزید گواہان نے بیانات ریکارڈ کرا دیے ہیں۔ کمشنر ان لینڈ ریونیو نے اسحاق ڈار کا 1979 سے 1993 اور 2009 سے 2016 تک کا ٹیکس ریکارڈ پیش کر دیا۔ ریکارڈ کے مطابق 1993 سے 2009 کے درمیان اسحاق ڈار کی دولت میں 91 گنا اضافہ ہوا ہے۔ اس بارے میں بات کریں گے اپنے نمائندے حسین احمد سے۔ حسین، مزید کیا تفصیل ہے اس کیس سے متعلق؟ جی بالکل، احتساب عدالت اسلام آباد میں اسحاق ڈار کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات ریفرنس کی سماعت ہوئی ہے۔ استغاثہ کے 5 گواہوں نے اپنے بیانات جو ہے وہ قلم بند کرا دیے ہیں، اور جو ریفرنس بنا ہے اثاثہ جات ریفرنس اسحاق ڈار کے خلاف، ان میں سب سے اہم گواہ جو تھے وہ اشتیاق احمد تھے، کمشنر اینڈ لینڈ ریونیو۔ وہ آج عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے بتایا کہ 1993 سے 2009 کے درمیان اسحاق ڈار کی دولت میں 91 گنا اضافہ ہوا ہے، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جون 1993 میں اسحاق ڈار کی کل دولت 91,12,000 سے زائد تھی، اور جون 2009 میں اسحاق ڈار کی طرف سے 83,16,78,000 سے زائد دولت جو ہے وہ ظاہر کی گئی۔ یہ وہ جو ہے وہ گیپ تھا جو انہوں نے بتایا کہ اس دوران ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ ٹیکس انہوں نے جمع نہیں کرایا کیونکہ ان کی آمدن جو ہے وہ کم ہے۔ بہت شکریہ حسین احمد، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ آپ کو براہ راست چلیں گے گوادر ایکسپو کی تقریب میں، جہاں وزیر اعظم خطاب کر رہے ہیں۔ President Xi and former Prime Minister Nawaz Sharif, who had the vision to put forward the idea of the China-Pakistan economic corridor, which is today becoming a reality. And it is today the most visible part of the Belt and Road Initiative, which I believe is President Xi's contribution to this generation. And I will not be wrong in saying that this is perhaps the most important initiative of our generation. We were in Davos last week, and the theme there was shared future in a fractured world. And the reality is that in today's world, the largest initiative that is mending the fractures is President Xi's vision of taking the historical linkages of yesterday, transposing them onto the fractures of today, and creating linkages for tomorrow. CPEC today for Pakistan is this reality: the Gwadar port, the Gwadar free zone, the East Bay Expressway, the other projects in Gwadar. It is the motorways and highways that are linking Gwadar to Khunjarab, that are linking Peshawar to Karachi. It is the modernization of our railway system. It is the establishment of power projects that will give us a sustainable energy future, and it is the special economic zones that will generate employment, that will create export for Pakistan, and that will give prosperity to the people of Pakistan. The CPEC projects are based on 2 principles. The first principle is financial viability.
And the second principle is environmental sustainability. And I believe that with these two principles in mind, we will be able to not only cater to the needs of Pakistan, but to the needs of the region. The connectivity that Gwadar will provide, that our highway network and motorway network will provide, will create prosperity not only in this region, but also in the Central Asian states. It will provide connectivity for Afghanistan, it will provide connectivity for Western China, and it will feed into President Xi's Belt and Road initiative. So this is an integrated effort. This is a game changer for Pakistan and the region. So I thank COPHCL, the Gwadar Free Zone Company, the Gwadar Port Authority for creating this free zone, for making it a reality, because this is integral to the port. No port can function without the availability of a free zone. So this today is really a great step forward for Gwadar. We had been hearing for decades about the potential of Gwadar. Today, alhamdulillah, that potential has been realized. I want to thank the Chinese companies, the Gwadar Port Authority, the Gwadar Development Authority for their contribution in making this happen. It's a quality project. It's a project that will, inshallah, deliver results. It is a project that will bring prosperity to Balochistan. And I hope that the vision that this government has given to this project, that it is given to Gwadar, will, inshallah, continue. Pakistan, alhamdulillah, has managed to insulate its policies from political change. We have elections in July. This government intends to come back, but whatever the people of Pakistan choose, these policies will, inshallah, continue. And that is the way it should be. I am very grateful to the Chinese ambassador, who's taken personal time to come here several times, who's taken the initiative to speeden up the process, to deliver results. I'm also very grateful to Mr. Ahsan Iqbal, without whose dedication and hard work this would not have been possible. Many projects just remain that. They are pipe dreams which do not happen, but alhamdulillah, due to the dedication and the hard work of the Pakistani and Chinese teams, both CPEC and Gwadar is a substantial reality today. And I am very hopeful that it will continue. Let me also address the challenges of Balochistan. मैं चीफ मिनिस्टर साहब का मशकूर हूँ, आपने यहाँ पर अपने सूबे के प्रॉब्लम्स के बारे में जिक्र किया। मैं ये ज़रूर कहूँगा कि बलूचिस्तान का मुस्तकबिल बलूचिस्तान की लीडरशिप के हाथ में है। जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, वफाकी हुकूमत आपको सपोर्ट ही कर सकती है। अगर आप अपने चैलेंजेस का हल खुद नहीं निकालेंगे तो ये चैलेंजेस हल नहीं होंगे। आपकी ये दुनिया की, मैं समझता हूँ, खूबसूरत तरीन कोस्ट लाइन है, इसको ख़राब होने से बचाएं। इससे पहले कि यहाँ पर ऐसी डेवलपमेंट हो जाए जो बाद में नुकसानदेह साबित हो, तो आज वक्त है कि इस पूरी कोस्ट लाइन के लिए एक प्लान बनाएं कि इसको कैसे डेवलप किया जाएगा। उसमें वफाकी हुकूमत आपके साथ है। गवादर शहर को दुनिया का एक मॉडल शहर होना चाहिए। मैं आज भी देख रहा हूँ कि ऐसी डेवलपमेंट शुरू हो जाएगी
جو کل اس کو ایک ماڈرن شہر بنانے سے روک دے گی. تو یہ ذمہ داری بلوچستان گورنمنٹ کی ہے, جی ڈی اے کی ہے کہ مل کر ایسا کام کرے کہ یہ ایک ماڈل شہر ہو, یہ ایک ایسا ماڈرن شہر ہو جس پر ہم سب فخر بھی کر سکیں, جو فنکشنل بھی ہو اور جو اگلی جو جنریشنز ہیں ان کے کام آ سکے. اگر ہم نے وہی ڈیولپمنٹ ان پلان ڈیولپمنٹ کر دی, اگر ہم نے وہی طریقے اپنا لیے جو دوسرے شہروں میں ہوئے ہیں, تو پھر گوادر اپنی افادیت کھو بیٹھے گا. اس لیے آج بلوچستان حکومت کی, بلوچستان لیڈرشپ کی سب سے پہلی ذمہ داری ہے کہ اس علاقے کو, جو کہ اب ایک ریئلٹی بنتا جا رہا ہے, یہ ماضی میں باتیں وزیر کی اعظم جاتی شاہد تھی. خاقان عباسی گوادر میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے. یہاں بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک سے پہلے نیوز اپڈیٹس. دوران وزیر اعلیٰ سندھ نے 15 دنوں میں نئی بسز چلنے کی خواہش ظاہر کی, لیکن وزیر ٹرانسپورٹ سندھ نے 3 ماہ مانگ لیے. مراد علی شاہ نے 30 دن میں منصوبے پر عمل کا حکم دے دیا. پرائیویٹ کمپنی نے دیگر 5 روٹس پر 288 بسیں چلانے کی پیشکش کو ابھی منظور نہیں کیا, اور کمپنی نے قیوم آباد سے قبضہ کالونی, بلدیہ سے قائد آباد, شاہ فیصل کالونی سے فشریز, لانڈی سے سرجانی ٹاؤن, لانڈی سے بلدیہ پر بھی بسیں چلانے کی پیشکش کی تھی. مزید جانے کے نمائندہ نیوز احسان گوہاٹی سے. احسان, آپ بتائیے گا روٹس کے حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ ہاں جی, یہ واقعی کراچی والوں کے لیے ایک بڑی خوشخبری ہے. کراچی جو کہ تقریباً 2.5 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے, اور یہاں پر 40 لاکھ گاڑیاں ہیں 10,000 کلومیٹر طویل سڑکوں پر, لیکن کراچی والوں کے لیے بہت بری حالت ہے. آخری نئی گاڑی کراچی میں جو آئی تھی کم از کم 25 سال پہلے آئی تھی, جبکہ لٹرلی کراچی کے لوگ 50 سال پرانی بسوں پر سفر کر رہے ہیں. آج ٹرانسپورٹ پروجیکٹ کے حوالے سے اجلاس ہوا, اس میں وزیر ٹرانسپورٹ نے انہیں وزیر اعلیٰ کو بتایا کہ ہمارے پاس ڈیوو کمپنی نے یہ پیشکش کی ہے کہ ہم کراچی میں کچھ نئی بسیں چلانا چاہتے ہیں. انہوں نے بتایا کہ 288 بسیں لینا چاہتے ہیں مختلف روٹ کے اوپر, جس میں شہر فیصل بھی شامل ہے. وزیر اعلیٰ نے فوراً کہا کہ باقی باتوں کو رہنے دیجیے, شہر فیصل کے اوپر آپ 32 بسیں جو لانے کی بات کر رہے ہیں فوری طور پر اس پر کام کیجیے, اور میں 1 ماہ کے اندر اندر کراچی والوں کو یہ 32 نئی بسوں کو تحفہ دینا چاہتا ہوں. اس کے علاوہ جیسا آپ نے بتایا کہ کراچی کے مختلف روٹ کے اوپر 288 بسیں لانے کا پروگرام بھی ہے, لیکن اس کے اوپر ابھی کام ہونا باقی ہے. وزیر ٹرانسپورٹ نے 3 ماہ کی مہلت مانگی تھی, لیکن وزیر اعلیٰ نے کہا کہ 3 ماہ بہت زیادہ ہوتے ہیں, 1 مہینہ آپ کو میں دے رہا ہوں. اس 1 مہینے کے اندر اندر آپ نے کراچی والوں کو خوشخبری دینی ہے, اور یہ خوشخبری اس صورت میں ہے کہ نئی بسیں شہر فیصل پر دوڑتی ہوئی نظر آئیں. جی شکریہ آپ کا احسان, آپ نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا. اور دل کے مریضوں کے لیے خوشخبری ہے, لاکھوں روپے نہیں لگیں گے, اسٹنٹ اب صرف 15,000 روپے میں ملے گا. غیر معیاری اسٹنٹ از خود نوٹس کیس کی سماعت کے دوران اچھی خبر مل گئی. چیف جسٹس نے ڈاکٹر مرتضیٰ سے سوال کیا کہ کس دن خوشخبری ملے گی کہ ہم نے اپنا اسٹنٹ بنا لیا ہے. ڈاکٹر مرتضیٰ نے کہا کہ جون تک اپنے اسٹنٹس بنا لیں گے اور اس کی قیمت 15,000 روپے ہوگی. چیف جسٹس نے حکم دیا کہ انہیں دل کی تکلیف ہو تو پاکستانی اسٹنٹ ڈالا جائے. اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. دل کے مریضوں کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ لاکھوں روپے اب ان کے نہیں لگیں گے, اسٹنٹس اب صرف 15,000 روپے میں مل سکیں گے. غیر معیاری اسٹنٹ از خود نوٹس کیس کی سماعت کے دوران اچھی خبر یہ ہے کہ چیف جسٹس نے ڈاکٹر مرتضیٰ سے سوال کیا کہ کس دن خوشخبری ملے گی کہ ہم نے اپنا اسٹنٹ بنا لیا ہے. ڈاکٹر مرتضیٰ نے کہا کہ جون تک ہم اسٹنٹ بنا لیں گے اور اس کی قیمت 15,000 روپے ہوگی. چیف جسٹس نے یہ بھی حکم دیا کہ اگر انہیں دل کی تکلیف ہو تو پاکستانی اسٹنٹ ڈالا جائے. اور اب آپ کو بتایا کہ نیوزی لینڈ کے خلاف شاندار پرفارمنس کا صلہ بابر اعظم کو مل گیا. بابر اعظم T20 رینکنگ میں نمبر 1 بیٹسمین بن گئے. بابر اعظم نے آسٹریلیا کے خلاف 52 فینٹ سے ٹاپ پوزیشن چھینی ہے. بابر اعظم نے 11 درجے ترقی کر کے کریئر بیسٹ عالمی رینکنگ حاصل کی. T20 رینکنگ میں بابر اعظم پہلی پوزیشن پر قبضہ جمانے والے دوسرے پاکستانی بیٹسمین ہیں. اس سے قبل 2009 میں مصباح الحق کی اعزاز حاصل کر چکے ہیں. Nicely done, 50 up. It's come at a really good rate when you think of his international career. This is a cut above because he...
राव अनवार के लाहौर एयरपोर्ट से बैरून मुल्क फरार के नए सनसनीखेज इंकशाफात सामने आ गए हैं। साबिक एसएसपी को रावल लाउंज से दाखिले की इजाजत किसने दी? राव अनवार की नई तस्वीर ने कई राजों से पर्दा उठा दिया है। राव अनवार जब रावल लाउंज के नजदीक पहुंचे तो ऐन उस वक्त सिविल एविएशन की ड्यूटी ऑफिसर को तब्दील कर दिया गया। रावल लाउंज पर राव अनवार की एंट्री चेक करने के बजाय सिविल एविएशन एहलकार आराम से काउंटर पर बैठा नजारा देखता रहा। इस्लामाबाद एयरपोर्ट के रावल लाउंज से सिर्फ वुज़रा, अरकान कौमी असेंबली और सेनेटर्स दाखिले का इस्तेहकाक रखते हैं। गैर मुताल्लिका शख्सियात के लिए एयरपोर्ट इंतजामिया बाकायदा तहरीरी इजाजत देती है, जिसका रिकॉर्ड भी होता है। इंतहाई अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। इस्लामाबाद एयरपोर्ट से बैरून मुल्क राव अनवार के फरार होने के सनसनीखेज इंकशाफात सामने आ गई हैं। साबिक एसएसपी को रावल लाउंज से दाखिले की इजाजत किसने दी? राव अनवार की नई तस्वीर ने कई राजों पर से पर्दा उठा दिया। राव अनवार जब रावल लाउंज के नजदीक पहुंचे तो ऐन वक्त पर सिविल एविएशन के ड्यूटी ऑफिसर को भी तब्दील कर दिया गया। मोहम्मद अवैस, नुमाइंदा न्यूज़ हमें ताजा तरीन इत्तलात देंगे। अवैस, आप बताइएगा। जी बिल्कुल, राव अनवार के एयरपोर्ट से बैरून मुल्क फरार होने के में जो है इंकशाफात सामने आ गए हैं। साबिक एसएसपी को रावल लाउंज से दाखिले की इजाजत किसने दी? और राव अनवार की नई तस्वीर ने पर्दा उठा दिया है कि राव अनवार जब रावल लाउंज के नजदीक पहुंचे तो एन उस वक्त सिविल एविएशन के ड्यूटी ऑफिसर को तब्दील कर दिया गया था। रावल लाउंज पर राव अनवार की एंट्री चेक करने के बजाय सिविल एविएशन एहलकार आराम से काउंटर पर बैठे हुए थे, जबकि बेनजीर एयरपोर्ट के रावल लाउंज से सिर्फ वुज़रा, अरकान कौमी असेंबली और सेनेटर्स ही दाखिल हो सकते हैं। गैर मुतल्लिका शख्स के लिए एयरपोर्ट इंतजामिया बाकायदा तहरीरी इजाजतनामा देती है, जिसका रिकॉर्ड मौजूद होता है। जबकि राव अनवार की सामने आने वाली तस्वीर और हालात से जाहिर है कि इन्हें सिविल एविएशन हुकाम की मुकम्मल सपोर्ट हासिल थी, जबकि इस्तेकाक ना रखने के बावजूद राव अनवार को रावल लाउंज से दाखिल होते वक्त ना किसी ने पूछा और ना ही उनसे कोई पूछताछ की गई। जी शुक्रिया अवैस, आपने अभी तक की तफसीलात से हमें आगाह किया। महकमा सेहत पंजाब के इकदाम जुबानी जमा खर्च तक महदूद हैं। गोजरा में खातून मरीजा दम तोड़ गई और शौहर और 3 बच्चे वायरस से मुतासर होकर अस्पताल मुंतकिल हो गए। लाहौर में जानलेवा वायरस पंजे गाड़ने लगा है। गुज़िश्ता 24 घंटे में स्वाइन फ्लू के मजीद 5 मुश्तबा मरीज सामने आ गए, जबकि सूबे भर में स्वाइन फ्लू ने 52 अफराद को मौत के मुंह में धकेल दिया है। स्वाइन फ्लू के हवाले से आपको अपडेट करें, जिसके वार लाहौर में भी जारी हैं। लाहौर स्वाइन फ्लू के हमले बदस्तूर जारी हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में स्वाइन फ्लू के मजीद 5 मुश्तबा मरीज सामने आ गए। लाहौर में स्वाइन फ्लू के मरीजों की तादाद 24 हो गई है। लाहौर में गुज़िश्ता 2 माह के दौरान 166 मुश्तबा मरीज रिपोर्ट हुए। स्वाइन फ्लू से लाहौर में 5 अफराद दम तोड़ चुके हैं। आम खबर से आपको अपडेट करें, जहां लाहौर में स्वाइन फ्लू के मजीद 5 मुश्तबा मरीज सामने आ गए हैं। बात करेंगे अपने नुमाइंदे मियां नवी से। मियां नवी, हलाकतों की जो तमाम तर सिलसिला है वो जारी है। इस तमाम तर मर्ज को रोकने के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं हुकूमत की जानिब से अस्पतालों में? जी बिल्कुल, महकमा सेहत पंजाब की जानिब से दावा किया गया था कि आइंदा हफ्ते तक जो स्वाइन फ्लू है, जिसको सीजनल फ्लू भी कहते हैं, इसका खात्मा हो जाएगा। लेकिन एक बार फिर जो महकमा सेहत पंजाब के दावे किए गए थे उसकी कली खुल गई है। आज भी मैं बता दूं कि 5 मरीज जो है वो जो सस्पेक्टेड पेशेंट है वो मुख्तलिफ सरकारी और निजी अस्पतालों में जेर इलाज है। इसके साथ साथ मैं बता दूं कि अब तक 22 के करीब जो मरीज हैं वो इस फ्लू के बायस जो है वो उनकी तस्दीक हो चुकी है, जबकि 5 जो मरीज है वो इस मोहलक वायरस के बायस जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। इसके साथ साथ ये भी है कि स्वाइन फ्लू के बायस जो डॉक्टर हैं जो मरीजों का इलाज मुआवजा करते हैं वो भी इससे मुतासर हुए हैं। उनको भी तकरीबन 5 ऐसे जो बताया जा रहा है, डॉक्टर गंगाराम और उसके अलावा सरसद हॉस्पिटल और जिना अस्पताल में भी आज बताया जा रहा है कि एक ऐसा डॉक्टर ही स्वाइन फ्लू का शिकार हुआ। तो सारी तमाम तर सूरत हाल के बावजूद, तमाम तर इंतजाम किए जाने के बावजूद लाहौर में स्वाइन फ्लू के जो मरीजों की तादाद है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और अभी तक जो है वो कहा यह जा रहा है कि 22 मरीजों में तस्दीक हो चुकी है और अभी भी मुफ्त सरकारी अस्पतालों में ये मरीज जेर इलाज हैं। जी लाहौर में स्वाइन फ्लू के हमले जारी हैं। बहुत शुक्रिया मियां नवीद, आपने अपडेट किया। कोयटा के नवाई इलाके दश में तेज रफ्तार मुसाफिर वैन उलट गई। हादसे में 3 अफराद जाँ भाग जबकि मुतअद्दिद जख्मी हो गए। जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। इंतहाई अफसोसनाक वाकया रिपोर्ट किया जा रहा है कोयटा के नवाई इलाके दश से, जहां एक तेज रफ्तार मुसाफिर वैन उलट गई। हादसे में 3 अफराद जाँ भाग और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे आसिफ बलोच से। आसिफ, बताइएगा जख्मियों की हालत कैसी है? जी बिल्कुल, कोयटा से 40 किलोमीटर दूर हादसा पेश आया। सिपी से कोयटा आने वाली वैगन
तेज रफ्तारी के बायस दश्त के मुकाम पर उलट गई। वैन उलटने के बायस जो है 3 मुसाफिर मौके पर जाँ बाक हो गए, जबकि 10 से ज्यादा अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों इतला मिलती जो है पुलिस और इमदादी टीमें जायबुकुआ पर पहुंचकर जख्मियों और जाँ बाक अफराद को सिविल अस्पताल कोयटा मुंतकिल कर दिया गया, जहां जख्मियों को इब्तिदाई इमदाद दी जा रही है। अस्पताल ज़राए के मुताबिक 2 अफराद की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। जी बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ बलोच अपडेट कर रहे थे। यहाँ बुलेटिन में वक्त हुआ एक ब्रेक का। न्यूज़ के साथ रहिए। मुल्क के बेशतर हिस्सों में जाती सर्दी लौट आई है। कोयटा में बूंदाबांदी से मौसम खुशगवार हो गया, जबकि नूरदीप में भी हल्की बर्फबारी और बारिश का आगाज हो गया है। मौसम की खबर देने वालों का कहना है कि पेशावर, कोहाट, रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत पंजाब के चंद मकामात पर बादल खूब बरसेंगे। कोयटा में बूंदाबांदी के बाद सर्दी की शिद्दत बढ़ गई है। शहर में मतला मुकम्मल तौर पर अबरालूद है, जबकि सर्द हवाएं चल रही हैं। कोयटा समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शुमारी इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस बारे में हम मजीद भी तफसीलात हासिल करेंगे अपनी नुमाइंदा बुशरा कमर से। बुशरा, बताइएगा। जी बिल्कुल, महकमा मौसमियात की पेशगोई जो है वो सच साबित हुई है और आज सुबह 10 बजे से ही कोयटा शहर में हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो गई है, जिसके बाद मौसम सर्द तो हो गया है लेकिन इंतहाई खुशगवार हो गया है। शहरियों का कहना है कि उनकी दुआएं जो हैं वो सुन ली गई हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिश का जो ये सिलसिला है शाम को मजीद तेज होने का इम्कान है, जबकि पूरा हफ्ता जो है कोयटा का मौसम वो अबरालूद रहेगा। महकमा मौसमियात ने यह भी पेशगोई की है कि बारिश के बाद कोयटा का मौसम मजीद सर्द होने का इम्कान है। काफी अरसे से कोयटा के शहरियों ने जो है वो खुश्क मौसम देखा था, लेकिन अब बारिश के बाद जो है खुश्की से होने वाली जो मुख्तलिफ अमराज थे उन पर काबू पा लिया जाएगा। कोयटा के शहरी मौसम से लुत्फानंदोज होने के लिए घरों से तो बाहर निकल आए हैं और उनका यही कहना है कि अगर बारिश मजीद तेज हुई तो वो पिकनिक पॉइंट्स का भी रुख करेंगे और वहां पर जाकर खूब एंजॉय करेंगे। जी रुख करते हैं लोअर दीर का। मैदानी इलाकों में बारिश और पहाड़ी इलाकों पर हल्की बर्फबारी का सिलसिला जारी है। मजीद जानेंगे वहां मौजूद अपने नुमाइंदे नवाब बादशाह से। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं लोअर दीर के इलाका जवाल बाबा में मौजूद हूँ, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही है। आसमान पर काले काले बादल छाए हुए हैं, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है, जिसकी वजह से मौसम इंतहाई सर्द है और लोग अपने आप को गर्म रखने के लिए गर्म कपड़ों और गर्म स्वेटर्स के साथ साथ गर्म कानों का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान लोअर दीर के मैदानी इलाकों में बारिश, जबकि पहाड़ी इलाकों पर बर्फबारी की इम्कान जाहिर की गई है। अगर मैं लोगों की मुश्किलात की बात करूँ तो लोअर दीर जो है वो ज्यादातर पहाड़ी इलाकों पर मुश्तमिल है। यहाँ पर गैस की सहूलत मौजूद नहीं है, जबकि लकड़ी की तरसील पर भी हुकूमत की तरफ से पाबंदी है, जिसकी वजह से लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना है। जबकि दूसरी तरफ माहिरीन का कहना है कि इस बारिश और बर्फबारी की वजह से न सिर्फ आने वाले फसलों पर अच्छे असरात मुरतब होंगे, बल्कि तवील खुशहाली की वजह से पानी की किल्लत का जो मसला दरपेश था वो भी हल होगा और खुशहाली की वजह से जो मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां फैल गई थी वो भी खत्म होगी। जी रुक करेंगे मुल्तान का, जहां कदीम सकाफत का एक अहम हिस्सा खुस्सा खूबसूरती और पायदारी में अपनी मिसाल आप है। इसकी तैयारी पर रिपोर्ट करेंगी फातिमा तहरीम। चमड़े के टुकड़ों को नफासत से काट कर मुख्तलिफ रंगों, सुनहरी, सिल्वर तार और मोतियों से सजाने और सीने के बाद बनता है मुल्तानी खुस्सा, जो आज भी हर मौके पर पहना जाता है। ये जो मुल्तान के खुस्से हैं ये बहुत मशहूर हैं। लाहौर में जाते हैं, पेशावर में भी जाते हैं, इस्लामाबाद में भी जाते हैं। मुल्तानी खुस्सा शाही लिबास का हिस्सा रहा और आज भी इसका खास अंदाज और मजबूती इसकी मकबूलियत की वजह है। मुख्तलिफ रंगों, कुंदन, मोतियों और धागों से तैयार किए जाने वाला मुल्तानी खुस्सा हर तकरीब पर लिबास का हिस्सा रहता है। मुल्तान की तारीख और उसकी सकाफत जितनी कदीम उतनी ही खूबसूरत, और इसी सकाफत का अहम रंग मुल्तानी खुस्सा, जिसके बगैर आज भी यहाँ के सकाफती पहनावों की पहचान अधूरी सी लगती है। कैमरामैन फयाज वागा के साथ फातिमा तहरीम, न्यूज़ मुल्तान। अफगानिस्तान में दहशतगर्दी का एक और वाकया पेश आया। काबुल में मिलिट्री अकेडमी पर दहशतगर्दों ने हमला कर दिया। अफगान वजारत दाखिला के मुताबिक 2 हमलावरों को मार डाला गया, 1 को गिरफ्तार किया गया। दहशतगर्दों का मुकाबला करते हुए अफगान फोर्सेस के 5 एहलकार हलाक और 10 शदीद जख्मी हुए।
अफगान दारुल-हुकूमत काबुल धमाकों से गूंज उठा। 5 हमलावरों ने मार्शल फहीम नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी को निशाना बनाया। अफगान वजारत दिफा के तर्जुमान ने कहा है 2 खुदकुश बमबारों ने यूनिवर्सिटी के दरवाजे पर खुद को उड़ा दिया। इसके बाद दीगर हमलावरों ने शदीद फायरिंग की। मिलिट्री एकेडमी के मुहाफिजों ने कार्रवाई करते हुए हमलावरों को हलाक कर दिया और एक को गिरफ्तार कर लिया। पीएसएल के ऑफिशियल सॉन्ग से सरफराज को क्यों निकाला, चेयरमैन पीसीबी ने बता दिया। नजम सेठी ने कप्तान को फाइनल वीडियो में शामिल करने का भी कह दिया। पाकिस्तानियों की आवाज में अब तक के लिए इतना ही है। हर नई बात जानिए सिर्फ नियो पर। It's finally happening! Wow! मेरी शादी में आ रही हो ना? Of course आऊंगी। What are we wearing? Full on traditional style है। पिंक लहंगा and लंबे बाल। ऐसे लंबे हो जाएंगे। शादी इसी साल है। Bet? मैं भी लंबे बालों के साथ आऊंगी। Sunsilk Long and Healthy Growth has biotin। मेरी बाल बनी healthy and long। मायरा, लंबे बाल। 3 months में long बाल, no waiting साल। करोड़ों दिल धड़केंगे जब एक कैच छूटेगा, लाखों नजरें झुकेंगी जब एक उंगली उठेगी। हर सड़क होगी सुनसान, हर दफ्तर वीरान, गिल्लियां उड़ेंगी और नींदें भी। स्कोर बदलेगा तो बदलेंगी दोस्तियां भी। अब होगी जीत की जंग शुरू जब शेर से सवा शेर टकराएंगे। नाखून बढ़ा लो, चबाने के काम आएंगे, क्योंकि एक बार फिर HBL PSL के सितारे अपना जलवा दिखाएंगे और दुनिया पर छा जाएंगे। जहां ख्वाब वहां HBL। आओ सितारों से जहां बनाए पाकिस्तान राइज। I will serve humanity। तालीम के मैदान में हम सबसे मुझे आगे आगे बढ़ना है, फिर स्कूल में पढ़ना है। एक ऐसे हमदर्द का सफर जो सिर्फ एक यकीन से शुरू हुआ। आज भी इस हमदर्द का यकीन हमारे घरों में सेहत की जमानत है। बदलते मौसमों में हिफाजत है, कहीं माँ के प्यार में झलकता है तो कभी चेहरों पर निखार बनकर दमकता है। कहीं सबक आमोज कहानियों में रहता है तो कभी मेहमान नवाजियों में बसता है। आज भी इस हमदर्द का सफर रवां दवां है। आज भी वो हमदर्द हमारे दरमियां है। हमदर्द जैसे घर का एक फर्द। 100 years of pure goodness। आज हम 5वां मैच हारे। छोड़ देता हूं ये कोचिंग। तो कल से नो कोच।